बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकन की एक न्यू वीडियो में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में देखेंगे कि मुखालिफा और गरामा ऑनलाइन कैसे चेक करेंगे कि कौन सी गाड़ी ने लिया है और कहां पर लिया है। अक्सर एक कपील के बहुत से गाड़ियां होते हैं या एक बंदे के बहुत से गाड़ियां होते हैं, तो उसमें आप ये कैसे ऑनलाइन चेक करेंगे कि कौन सी गाड़ी ने ये गरामा लिया है और कौन से रोड पर लिया है। उसके साथ हम ऑनलाइन चेक करेंगे कि गाड़ी का नंबर भी शो होगा। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखें। मज़ीद न्यू अपडेट्स और सऊदी अरब से रिलेटेड मालूमाती वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इस तरह की मालूमाती वीडियोस अपलोड कर देते हैं जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, आइए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम अपना मोबाइल खोलेंगे और मोबाइल में गूगल सर्च पे जाएंगे और गूगल सर्च में इधर लिखेंगे ट्रैफिक, TRAFFIC ट्रैफिक वायलेशन, ऐसा लिखेंगे और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे तो इधर आएगा क्वायरी ट्रैफिक वायलेशन। पहले हम सिंपली मालूम करेंगे कि ट्रैफिक वायलेशन हो गया है या नहीं, यानी गरामा लिया है या नहीं। तो हम ये पहले वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस तरह जो हम इधर क्लिक करेंगे तो इधर लिखा है आईडी नंबर, तो हम इकामी का नंबर देंगे जिस बंदे ने गरामा लिया है या नहीं लिया है, तो ये चेक करेंगे इधर। तो इकामी का नंबर डालते हैं पहले, ये मैंने पहले से डाल दिया तो इसलिए ये डायरेक्ट आ गया। फिर ये रम्स जो है 3292292 ये लिखेंगे और फिर व्यू पे क्लिक करेंगे। जो हम व्यू पे क्लिक करेंगे तो इधर लिखा है, देखो जनाब, आप देख सकते हैं कि इस बंदे ने 150 रियाल का गरामा लिया है, यानी इसके इकामे पर मुखालिफा 150 रियाल का है। तो अब हम ये कैसे चेक करेंगे कि ये इधर तो ये सिर्फ चेक हो गया कि ये गरामा लिया है, लेकिन हम ये कैसे चेक करेंगे कि कपील की कौन सी गाड़ी ने ये गरामा लिया है, कपील की कौन सी गाड़ी ने ये गरामा लिया है। तो हम ये ऑनलाइन और या ये गरामा किस रोड पर लिया गया है और किस सबब ये गरामा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम बैक जाएंगे और वही गूगल सर्च पे इधर आएंगे। इधर लिखा है पब्लिक क्वायरी ट्रैफिक वायलेशन, यानी पहले हमने ये पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक किया था, सिर्फ मालूम किया था कि गरामा लिया है या नहीं। तो हम ये तीसरा ऑप्शन जो है पब्लिक क्वायरी ट्रैफिक वायलेशन, हम इस पे क्लिक करेंगे। जो हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक दूसरा पेज खुल जाएगा। इधर लिखा है आइडेंटिटी नंबर, यानी इकामे का नंबर, और दूसरा लिखा है वायलेशन आईडी, यानी गरामे का नंबर। अगर आपने गरामा दिया गया है आपको और उसका नंबर आपको मालूम हो, या अगर मोबाइल पे आपको गरामे का नंबर आ गया हो, तो आप डायरेक्ट इधर चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको गरामे का नंबर मालूम नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे, इसके लिए आप बैंक सिस्टम पे जाएंगे। अगर आपके साथ ऑनलाइन सिस्टम है बैंक का तो आप उस पे जाएंगे, उधर आप वायलेशन आईडी यानी गरामे का जो नंबर है वो मालूम करेंगे, फिर इधर वापस आएंगे और इधर इकामे का नंबर देंगे, आइडेंटिटी नंबर, और नीचे वायलेशन आईडी लिखेंगे और फिर ये रम्स डाल देंगे। तो चूँकि हमें सिर्फ इकामे का नंबर मालूम है और हमें ना मोबाइल पे वो वायलेशन नंबर आया है, तो इसलिए हम ये चेक कैसे करेंगे, पहले हम बैंक सिस्टम पे चलते हैं। तो आइए बैंक सिस्टम पे चलते हैं। अच्छा दोस्तों, तो अब मैं अपने बैंक सिस्टम पे आ गया हूँ। ऑनलाइन सिस्टम जो बैंक का है, मेरे पास बैंक अल अहली का है, आप बैंक अल राजी भी चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करूँगा, इसके लिए मैं ये नीचे आ जाऊँगा सद्दाद, मैं सद्दाद पे क्लिक करूँगा और सद्दाद में फिर ये गवर्नमेंट पेमेंट एंड रिफंड, मैं इस पे क्लिक करूँगा। ये दूसरा ऑप्शन जो है गवर्नमेंट पेमेंट एंड रिफंड, मैं इस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पे क्लिक करूँगा तो इधर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, आप देख सकते हैं। इधर ये अलाइन कंट्रोल, सऊदी पासपोर्ट बारे में, ट्रैफिक वायलेशन, तो ये ट्रैफिक वायलेशन जो है मैं इस पे क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पे क्लिक करूँगा तो दूसरा पेज खुल जाएगा। इधर लिखा है क्वायरी ट्रैफिक वायलेशन बाय द वायलेटर आईडी। अगर आप ये ट्रैफिक वायलेशन जो चेक करना चाहते हैं, ये इकामे के नंबर से चेक करना चाहते हैं जिसने वायलेशन किया है, गरामा लिया है, या गरामे के नंबर से, तो हमारे पास चूँकि गरामे का नंबर तो नहीं है, तो मैं ये वायलेटर आईडी जो है इकामे का जिसने गरामा लिया है उसका वायलेटर आईडी, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। जो ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इधर मैं दोबारा वो इकामे का नंबर जिसने गरामा लिया है मैं इधर आ जाऊँगा। इधर
اور اس پہ ایسا کلک کروں گا تو ادھر غرامی وہ اقامے کا نمبر ادھر لکھوں گا 238. وہ غرامی کا نمبر جو ہے غرامہ وہ جس نے غرامہ لیا ہے اس کا نمبر میں ادھر لکھوں گا. میں ادھر لکھ رہا ہوں 45 اس کا نمبر، اور پھر نیچے ایسا جاؤں گا اور ادھر ریکویسٹ پیمنٹ فی، تو میں اس پہ کلک کروں گا تو ادھر دوبارہ آ جائے گا کہ کتنا غرامہ لیا ہے. یہ دیکھیے 150 ریال غرامہ لیا ہے. اور ادھر غرامی کا جو نمبر ہے یہ میں ایسا آتا ہوں ادھر، یہ غرامی کا وہی نمبر ہے وائلیشن آئی ڈی. تو میں یہ اس پہ تھوڑا پریس کر کے رکھتا ہوں انگلی، تو یہ میں کاپی کرتا ہوں. میں نے یہ کاپی کیا اور پھر میں واپس گوگل سرچ پہ جاؤں گا اور کوائری ٹریفک وائلیشن جو ہے اس پہ جاؤں گا اور ادھر چیک کروں گا اس غرامی کے نمبر سے کہ یہ غرامہ کدھر لیا گیا ہے اور کتنے پیسوں کا ہے اور کون سے روڈ پر لیا گیا ہے، اور گاڑی کا نمبر بھی شو ہوگا کہ کون سی گاڑی نے لیا ہے. تو آئیے میں ادھر چلتا ہوں. تو دوستو اب میں اس پیج پہ دوبارہ آ گیا ہوں ٹریفک وائلیشن والے پہ، جہاں پہلے آپشن ہے کوائری ٹریفک وائلیشن. یعنی اگر آپ صرف سمپلی چیک کرنا چاہتے ہیں کہ ٹریفک وائلیشن لیا گیا ہے، وائلیشن یعنی غرامہ لیا ہے یا نہیں، تو ادھر چیک کریں گے. اور ادھر اگر آپ غرامے کا لوکیشن معلوم کرنا چاہتے ہیں، روڈ معلوم کرنا چاہتے ہیں، تو یہ تیسرا نمبر آپشن جو ہے پبلک کوائری ٹریفک وائلیشن، آپ اس پہ اس طرح کلک کریں گے. جو ہی اس پہ کلک کریں گے تو ادھر لکھا ہے آئیڈینٹی نمبر، یعنی اقامے کا نمبر، وہی اقامے کا نمبر جس نے غرامہ لیا ہے. اور ادھر وائلیشن آئی ڈی، اور وہی وائلیشن آئی ڈی جو میں نے بینک سسٹم میں چیک کیا. غرامے کا جو نمبر ہے میں وہ ادھر ڈال دوں گا. غرامے کا نمبر میں نے کاپی کیا تھا، ابھی ادھر پیسٹ کر رہا ہوں. تو میں نے پیسٹ کیا. اگر آپ کو ڈائریکٹ معلوم ہو یا موبائل پہ جب کوئی غرامہ لیتا ہے تو موبائل پہ بھی میسج آتا ہے کہ غرامے کا یہی نمبر ہے، تو آپ ادھر بینک سسٹم پہ آپ کو جانا نہیں پڑے گا. آپ ڈائریکٹ وہ نمبر ادھر ڈال دیں گے اور پھر ادھر رمز کوڈ ڈالیں گے 3452 یہ ڈال دیں گے. اور اس کے بعد یہ ویو پہ کلک کریں گے. جو ہی آپ ویو پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک پیج کھل جائے گا اور ادھر پورا ڈیٹیل آ جائے گا. ادھر لکھا ہے عدم غرامہ کس ڈسکرپشن، پہلے نمبر پہ لکھا ہے ڈسکرپشن، یعنی غرامہ جس سبب لیا گیا ہے، جس وجہ سے لیا گیا ہے وہ ہے عدم ربط خزام الامان، یعنی اس نے بیلٹ نہیں باندھا تھا سواری کے وقت، ڈرائیونگ کے وقت، تو اس لیے اس کو یہ غرامہ دیا گیا ہے. اور فائن اماؤنٹ جو ہے 150 ہے، 150 ہے 150 ریال ہے. نیو پلیٹ نمبر، اور پلیٹ نمبر جو ہے یہ بھی نمبر پلیٹ جو ہے وہ بھی دکھایا گیا ہے، اور پورا نمبر دکھایا گیا ہے کہ کون سی گاڑی نے لیا ہے. اور سٹی ہیپنڈ تبوک لکھا ہے، یعنی یہ غرامہ جو ہے یہ مخالفہ تبوک میں لیا گیا ہے. اور جس ڈیٹیکشن سینٹر سے یہ لیا گیا ہے شرکہ التحکم التقنی و امنی الشامل، اور کون سی تاریخ پر لیا گیا ہے وہ بھی دیا گیا ہے. اور وائلیشن سٹیٹس جو ہے لم تصدد، یعنی یہ ابھی پیڈ نہیں ہوا ہے. تو دوستو اس طریقے سے آپ پورا معلومات حاصل کر سکتے ہیں غرامے کا. وہ جس روڈ پہ لیا گیا ہے وہ بھی دیا گیا ہے، اور جس گاڑی نے لیا ہے وہ نمبر بھی دیا گیا ہے، اور جس شہر میں لیا گیا ہے یہ غرامہ وہ بھی سارا ڈیٹیل دیا گیا ہے. اور ادھر آپ وہ لوکیشن بھی چیک کر سکتے ہیں. ادھر ویو لارج میپ، اگر آپ اس پہ اس طرح کلک کریں گے تو پورا لوکیشن بھی آپ کے سامنے آ جائے گا. میں اسے کرتا ہوں اس طرح. تو دوستو میں نے تو کلک کیا، لیکن نیٹ کے سگنل کمزور ہونے کی وجہ سے وہ لوکیشن ابھی ڈاؤن لوڈ نہیں ہوا. تو اس طریقے سے دوستو آپ اپنے پورا ڈیٹیل چیک کر سکتے ہیں. تو دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے آخر میں لائک کے بٹن پر ضرور دبائے گا، اور چینل کو لازم سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہم اس طرح کے معلوماتی ویڈیوز اور سعودی عرب سے ریلیٹڈ نیو اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں، جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو دوستو دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. اوکے، والسلام.